Assalamu alaikum. Welcome to my channel. I'm your teacher. Today we are going to discuss about the historical events. So आज का हमारा जो टॉपिक होगा वो हिस्ट्री से रिलेटेड होगा ऑन द वेरी रिक्वेस्ट ऑफ माई सम ऑफ माई स्टूडेंट्स. आज हम डिस्कस करेंगे ग्रेट मुग़ल रूलर के बारे में. सो मुग़ल एम्पायर के बारे में अगर हम देखें तो मुग़ल एम्पायर वॉज इस्टाब्लिश इन 1526 इन इंडिया. इंडिया के जो एरियाज़ हैं वहाँ पर मुग़ल्स ने जो पहला अपना रूल स्टार्ट किया वो 1526 में था. एंड बाबर वॉज इट्स फाउंडर. कि इस मुग़ल डायनेस्टी के जो फाउंडर हैं वो बाबर रहे हैं. और 1526 में इब्राहिम लोधी एक अफ़गान लोधी रूलर को हरा कर यहाँ पर उन्होंने मुग़ल डायनेस्टी की बुनियाद रखी है. उसके बाद उनके सक्सेसर आ जाते हैं हुमायूं ने कुछ साल हुकूमत की और फिर उसके बाद 15 साल तक वो ईरान में रहे. और चूँकि शेरशाह सुर ने यहाँ पर हमला करके उनको हरा कर यहाँ पर अपनी जो डायनेस्टी है वो बना डाली थी, जिसकी वजह से उनको फिर ईरान चले गए. उसके बाद अकबर आ जाते हैं, उनके बेटे. और अकबर का टाइम पीरियड बहुत स्प्लेंडेड टाइम पीरियड कंसिडर किया जाता है. इट इज़ कंसिडर्ड एज द कंसोलिडेटेड टाइम पीरियड फॉर मुग़ल एम्पायर इन द हिस्ट्री ऑफ मुग़ल्स इन इंडिया. फिर जहांगीर हैं, शाहजहाँ और औरंगज़ेब हैं. ये सारे रूलर्स ऐसे हैं जिनका टाइम पीरियड एक स्प्लेंडेड टाइम पीरियड कंसिडर किया जाता है इन द हिस्ट्री ऑफ मुग़ल्स एंड इंडिया. कि इस टाइम पीरियड में इन सारे रूलर्स ने एक बहुत ही शानदार दौर गुजारा है. और अपने अपने लेवल पर हर मुग़ल रूलर की अपनी एक अचीवमेंट थी, एक अपनी उनकी कारीगरी थी जो कि उन्होंने मुग़ल एम्पायर को स्ट्रेंथफुल बनाने के लिए की थी. हम बात करते हैं अकबर दी ग्रेट के मामले में या उनके बारे में. तो आज का हमारा टॉपिक अकबर दी ग्रेट के मुतल्लिक होगा. अकबर दी ग्रेट उस टाइम पर पैदा हुए जब हुमायूं जो हैं वो इंडिया से भागकर ईरान की तरफ जा रहे थे. उस दौरानिए में अकबर दी ग्रेट की जो है पैदाइश हुई. ठीक है. उनके फादर जो हैं वो एम्पायर रिसेंटली उनसे एम्पायर छूटी हुई थी और वो वहाँ मूव कर गए थे, ईरान की तरफ मूव कर रहे थे. और इसके अलावा अकबर जो हैं वो उन्होंने जब थ्रोन संभाला तो वो सिर्फ 13 साल के थे. 1556 में जब हुमायूं की डेथ हो गई तो हुमायूं की डेथ होने के बाद ऑफ कोर्स मुग़ल डायनेस्टी के ख़िलाफ़ कुछ बगावतें शोरशें उठना शुरू हो गई. राजपूत रूलर हेमू जो हैं उन्होंने अकबर दी ग्रेट की डेथ के बाद दोबारा से इंडियन सल्तनत के ऊपर कब्ज़ा करने की कोशिश की. लेकिन चूँकि अकबर अभी बहरम ख़ान जो कि एक बहुत ही आउटस्टैंडिंग मिलिट्री ऑफिसर थे, उनके परवरिश में थे, तो बहरम ख़ान ने हेमू को हरा कर अकबर को जो है थ्रोन के ऊपर बिठा दिया. या आप यूँ समझ लें कि अकबर को जो तख्त ताज है वो लौटाने वाले बहरम ख़ान थे, जो कि एक बहुत ही आला ट्यूटर कंसिडर किए जाते हैं अकबर के लिए. अब बहरम ख़ान कौन थे? तो बहरम ख़ान वॉज मिलिट्री ऑफिसर इन मुग़ल एम्पायर. कि इन्होंने 16 साल की उम्र में बाबर की फ़ोर्स को ज्वाइन किया था और तब से अकबर तक के टाइम पीरियड तक ये मुग़ल एम्पायर के लिए ही काम कर रहे थे. बाबर ने जो अगर हम बहरम ख़ान की बहुत अचीवमेंट की बात करें तो बहरम ख़ान ने जो मुग़ल्स का दोबारा से रूल कंसोलिडेट करना था अकबर की फॉर्म में यहाँ पर इंडिया के अंदर, तो वो बिल्कुल झूठ नहीं होगा. क्योंकि बहरम ख़ान ने इस सिलसिले में अकबर की बहुत ज़्यादा असिस्ट अकबर को किया था. इसके अलावा शेरशाह सुर के जो जानशीन थे उनकी तरफ से भी इंडियन मुग़ल एम्पायर को थ्रेट्स थे, उनको भी ख़त्म करने में बहरम ख़ान ने बड़ा किरदार अदा किया. इन शॉर्ट के अकबर को एक सक्सेसफुल रूलर बनाने के लिए बहरम ख़ान का एक बहुत बड़ा किरदार है. उसके बाद अगर हम इम्पॉर्टेंटली बात करें कि कंक्वेस्ट ऑफ अकबर की बात करें तो कंक्वेस्ट ऑफ अकबर वाज लार्जली सक्सेसफुल. हिज एम्पायर एक्सटेंडेड फ्रॉम काबुल इन द वेस्ट टू द बंगाल इन द कोस्ट एंड फ्रॉम कश्मीर इन द नॉर्थ टू द विंध्यास इन द साउथ. कि
साउथ एशिया के अंदर जो मेजर एरियाज़ थे एम्पायर में शामिल थे, अकबर की एम्पायर में जो मेजर एरियाज़ थे इंडिया के, वो सारे शामिल थे। इसके अलावा अकबर वॉज एन इम्पीरियलिस्ट, ही फ्रैंकली डिक्लेयर्ड एंड डिज़ायर्ड टू परस्यू द पॉलिसी ऑफ द एक्सटेंशन ऑफ द एम्पायर, कि उसने जैसे ही रूल में वो आया तो उसने अपनी एम्पायर को एक्सटेंड करने के लिए मज़ीद फतूहात करना शुरू कर दी। इसके अलावा उसने नॉर्थ इंडिया को पूरी तरह से कनकर कर लिया और वहाँ पर उस सारे नॉर्थ इंडिया को अपने एडमिनिस्ट्रेशन में शामिल कर लिया। अब यूँ कह सकते हैं कि बाबर ने मुग़ल एम्पायर को फाउंड किया, मतलब ही वॉज फाउंडर, बट अकबर कंसोलिडेटेड मुग़ल एम्पायर, के अकबर ने उसी मुग़ल एम्पायर को स्ट्रेंथफुल किया इंडिया के अंदर। इसके अलावा अकबर engaged himself in wars of conquest, although in his life he initiated his conquest of southern India and partially succeeded before he died, कि मरने से पहले तक वो हमेशा से इसी काम में, हमेशा से इस धुन में ही रहता था कि उसने इंडिया के तमाम इलाकों को अपनी एम्पायर में शामिल करना है, जिसके लिए वो वक्तन फ़वक्तन कॉन्क्वेस्ट और फतूहात करता रहता था। इसके अलावा अगर अकबर की एक बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ अगर हम डिस्कस करें तो इंडिया के अंदर उसकी बनाई हुई एडमिनिस्ट्रेशन थी, जो फर्स्ट टाइम किसी रूलर ने बहुत ही इन्फ्लुएंशियल एडमिनिस्ट्रेशन के साथ काम किया था। और अकबर की जो एडमिनिस्ट्रेशन थी इट वाज बेस्ड ऑन नौरतन, के नौरतन के जो कॉन्सेप्ट है उसके ऊपर बेस थी और इस नौरतन में उसने हिंदूज एंड मुस्लिम्स दोनों राजाओं को मिक्स करके एक एडमिनिस्ट्रेशन बनाई, और वो एडमिनिस्ट्रेशन 9 मिनिस्ट्रीज के ऊपर मबनी थी, जिनको हम नौरतन्स ऑफ अकबर कहते हैं। और 9 मिनिस्ट्रीज जो थे दे वर नॉट ओनली द मिनिस्टर्स बट दे वर ऑल्सो स्कॉलर्स इन डिफरेंट फील्ड्स, या दे वर expertise in different field, they were expertised in different fields, के जो भी जितने भी 9 मिनिस्ट्रीज ऑफ अकबर थे वो अपने अपने लेवल में अपनी अपनी फील्ड में बहुत ज़्यादा माहिर लोग कंसिडर किए जाते थे। इसके अलावा अगर हम अकबर की जो बहुत बड़ी अचीवमेंट थी वो 2 तरह की एडमिनिस्ट्रेशन को बिल्डअप करने की थी, मतलब ये कि अकबर ने पूरे इंडिया को जिन जिन इलाकों को उसने कन्क्वेस्ट में शामिल किया उन इलाकों में उसने उन इलाकों को सूबों में तकसीम कर दिया। मतलब ये कि वहाँ पर फेडरल सिस्टम एक तरह से उसने उस वक्त का फेडरल सिस्टम इम्पोज किया, जिसमें एक सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन थी जो दिल्ली सल्तनत थी, जबकि उसके अंडर प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स काम कर रही थी जो कि प्रोविंसेस की गवर्नमेंट्स थी। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और उसको जो मशवरे देने के लिए एडवाइज़र्स थे या उसके जो बहुत नज़दीकी बहुत करीबी लोग थे, जो मिनिस्टर्स थे जो उसको मशवरे देते थे, उसके सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन का पार्ट थे, उनमें वज़ीर रेवेन्यू डिपार्टमेंट के, फिर उसके बाद मीर बख्शी मिलिट्री एंड हेड ऑफ मनसबदार्स, नंबर 3 काजी चीफ जज थे और चीफ सदर सुपरवाइज़र ऑफ रॉयल हाउस होल्ड थे। ठीक है, इट इज़ कंसिस्टेड ऑफ कमांडर इन चीफ ऑफ आर्म्ड फोर्सेस एंड सुप्रीम जज ऑन ऑल मैटर्स ऑफ जस्टिस। इसके अलावा अकबर ने इंडिया के अंदर पर्शियन एंड इंडियन कल्चर को मिक्स करके एक नया कल्चर मुग़ल कल्चर इंट्रोड्यूस करवाया, जो कि बहुत खूबसूरत हिस्ट्री लिए हुए है। अच्छा, एडमिनिस्ट्रेशन के बाद अगर हम देखें तो अकबर की बात करें एडमिनिस्ट्रेशन के लेवल पर, तो अकबर एक वो वाला किंग है जिसने एक एफिशिएंट सिस्टम या एफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम इंडिया के अंदर इंट्रोड्यूस करवाया। मतलब गवर्नमेंट का स्ट्रक्चर जो है वो इतना इन्फ्लुएंशियल, इतना फाइन रखा कि पूरी इतनी ह्यूज एम्पायर को संभालना एक बहुत बड़ा टास्क होता है, लेकिन अकबर ने अपने इन्फ्लुएंशियल एक स्ट्रैटेजिक एडमिनिस्ट्रेशन के थ्रू उस सिस्टम को बहुत अच्छे तरीके से मोनेटाइज किया। इसके अलावा अकबर ने इंडिया को एक ऑफिशियल लैंग्वेज पर्शियन की फॉर्म में दी, कि मतलब पूरी इंडिया के अंदर जो ऑफिशियल लैंग्वेज उसने इंट्रोड्यूस करवाई वो पर्शियन लैंग्वेज थी, और जितने भी वेट्स मैयर्स सिस्टम ऑफ वेट्स एंड मैयर्स हुआ करते थे वो अकबर के दौर में स्टार्ट हुए। कॉइन्स का सिस्टम अकबर ने इंट्रोड्यूस करवाया। इसके अलावा अकबर का एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम 2 तरह की गवर्नमेंट में, मैंने भी आपको बताया कि उस वक्त ये फेडरल गवर्नमेंट के में कंसिस्ट करता था, जैसे सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन एंड प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन।
اس کے علاوہ اکبر کی جو بہت کامیاب اسٹریٹجیز تھیں ان میں سے، یا اکبر کی جو کامیاب پالیسیز تھیں، اور اکبر نے کیوں اپنے تقریباً 55 سالوں میں ریبیلین فیس نہیں کیا، کیوں؟ ڈیو ٹو اٹس اکبرز راجپوت پالیسیز. مطلب اس نے کیا کیا کہ جو ہی رول میں آیا تو اس نے سب سے پہلے وہاں کے ہندو نیٹیوز، مطلب ہندو راجاؤں کو خوش کرنا شروع کر دیا، اور ان سے آپ یوں سمجھ لیں کہ ان کو انڈر ہز کانفیڈنس کر لیا. ٹھیک ہے، اب کیسے اس نے انڈر ہز کانفیڈنس کیا کہ اس نے جتنے بھی راجپوت راجا تھے ان کو اپنی ایڈمنسٹریشن کا پارٹ بنایا، ان کے ساتھ انٹرنل ریلیشنز اسٹیبلش کیے، انٹر میرجز کیے، مطلب ان کی بیٹیوں کے ساتھ شادیاں، اس نے خود بھی کچھ راجپوت رولرز کی بیٹیوں کے ساتھ شادیاں کیں، جس میں سے ایک خاص وائف اس کی جودھا تھی. اور اس کے علاوہ ان کو بہت بڑے عہدے دیے، خاص طور پر آپ دیکھ سکتے ہیں راجپوت رولرز جو ہیں، خاص طور پر راجا مان سنگھ اور ٹوڈر مل، یہ دونوں بہت ہی ہائی، آپ یوں سمجھ لیں کہ یہ دونوں ایسے راجپوت رولرز تھے جو کہ اکبر کی ایڈمنسٹریشن میں ایک بہت ہی اعلیٰ مقام رکھنے والے منسٹرز کنسیڈر کیے جاتے تھے. تو راجپوت سب سے بڑا تھریٹ تھے انڈیا کے اندر اس وقت کے لیے، لیکن ان سب کو انڈر ہز کانفیڈنس کرنے کے لیے اس نے ان کو اپنی ایڈمنسٹریشن میں شامل کر لیا. اکبر کی ریلیجیس پالیسی اکبر کو ہسٹری میں ایک کنٹروورشل فگر کنسیڈر کرواتی ہے. کنٹروورشل فگر مینس کہ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ اکبر نے جو ریلیجیس پالیسی بنائی، خاص طور پہ ہندوز کا یہ خیال ہے کہ وہ بہت اچھی پالیسی، ان کے لیے پازیٹیو پوائنٹ تھا. لیکن چونکہ مسلمز جو ہیں وہ اپنے ریلیجن میں کسی بھی چیز کی ایڈیشن نہیں پسند کرتے، اور ویسے بھی اسلام ریلیجن میں کوئی بھی چیز ایڈ نہیں ہو سکتی. لیکن اکبر نے جب دونوں ریلیجنز کو مرج کر کے ایک نیا ریلیجن دین الہی بنانے کی کوشش کی، تو بہت سے پرو اسلامک پرسنز جو ہیں، خاص طور پر بہت امپورٹنٹ اسکالر مجدد الافسانی جو ہیں، وہ سب سے پہلے اس کو کنفرنٹ کرنے والے تھے، اور اکبر کی کورٹ میں کھڑے ہو کر انہوں نے اس مذہب کو ماننے سے انکار کیا تھا، جس کی وجہ سے اکبر نے کافی اس چیز کو مطلب بہت اس چیز کو جرم کنسیڈر کرتے ہوئے مجدد الافسانی کو قید کی سزا دی تھی. لیکن بہرحال کہتے ہیں کہ مسلمز اس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے تھے. لیکن اکبر کی ریلیجیس پالیسی کا ایک فائدہ اکبر کو یہ ہوا کہ اس کی ایڈمنسٹریشن اسٹرانگ ہو گئی. اس نے اپنے ملک کے اندر، اپنی سلطنت کے اندر رہنے والے ہندوز کو خوش کر دیا، جس کی وجہ سے اس کی ایڈمنسٹریشن میں اس کے خلاف ریبیلین اٹھنے کا یا بغاوت اٹھنے کے خطرات ختم ہو گئے. اس کے علاوہ اگر اکبر کی سوشل اینڈ ایجوکیشنل ریفارمز دیکھی جائیں تو سوشلی جو سختی کر دینا ہوتا ہے بیوہ کو، اور بیوہ کو ری میرج کرنے کا حق نہیں ہوتا ہندو کاسٹ سسٹم میں، ٹھیک ہے، ہندو کے سوشل سٹرکچر میں، مسلمز میں ایسا کچھ نہیں ہے. تو ستی کا سسٹم ختم کر کے بیوہ کا دوبارہ سے میرج کرنا جو ہے وہ اس نے اکبر نے امپلیمنٹ کروایا. اس کے علاوہ میرجز جو ایج ہے میرجز کے لیے، بچیوں کی ایج 14 اور بچوں کے لیے 16 کنسیڈر کروائی. اس کے علاوہ شراب نوشی کی جو بکاؤ ہے، اس کو بیچنا ہے، اس کو بھی ختم کروایا. اس کے علاوہ ایجوکیشنل سلیبس کو ریوائز کروایا، اور سیکولر سبجیکٹس کو زیادہ سے زیادہ مطلب سیکولر سبجیکٹس کو ایڈ کیا سلیبسز میں ایز کمپیئر ٹو ریلیجیس سبجیکٹس. اور اس کے علاوہ ٹرانسلیشن ڈپارٹمنٹ سیٹ اپ کیے، جو کہ سنسکرت، عربک اور گریک میں جو ہے وہ کیا کرتے تھے، ٹرانسلیٹ کیا کرتے تھے امپورٹنٹ بکس کو. اس کے بعد اگر ہم دیکھیں ایجوکیشن ریفارمز بہت زیادہ اچھی ہیں جو کہ اکبر نے انٹروڈیوس کروائیں، اور بہت سی بکس لکھی گئیں، اور اسٹڈی آف سیکولر سبجیکٹ اسٹارٹ ہوا، ٹرانسلیشن ڈپارٹمنٹ سیٹ اپ کیے گئے. یہ ساری ایسی ریفارمز ہیں جو کہ اکبر دی گریٹ کے ٹائم پر ہوئی تھیں.
اب بات کرتے ہیں اکبر کی میوزک سے ریلیٹڈ. تو مغلز جو ہیں دے ور ویری فونڈ آف میوزک, اور انہوں نے انڈین, پرشین, عربک میوزک کو مکس کر کے بہت ہی خوبصورت مغل میوزک یا انڈین میوزک میں نیو مکسچر, نیو ٹیکسچر جو ہے وہ ایڈ کیا. تو اکبر کے ٹائم پر بھی خاص طور پر اکبر اور اس کے سکسیسز جو ہیں وہ میوزک کو پروموٹ کرنے میں بڑا اہم نام ہیں ابھی بھی ہسٹری میں. ہوپ سو آپ سب نے انجوائے کیا ہوگا یہ لیسن. آئی ریئلی لائک ٹو اسٹڈی اباؤٹ مغلز, اور امید ہے آپ لوگوں کو بھی اچھا لگا ہوگا. پلیز ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک, شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو مائی چینل, اور آگے بھی سجیسٹ کریں جن لوگوں کو اس کی ضرورت ہے, لیکچرس کی ضرورت ہے, جو بچے ہیں جن کو چیزیں کمپلیکیٹڈ چیزیں ہیں سمجھ میں نہیں آتی ہیں, تو انشاءاللہ وہ سجیسٹ کریں. انشاءاللہ میں اور بھی اچھی ویڈیوز بنانے کی بھرپور کوشش کروں گی. آئی ریئلی نیڈ یور سپورٹ. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ می اینڈ فار یور ٹائم. اللہ حافظ.